क्या कोई आदमी, कोई इंसान चलते हुए हवाई जहाज़ से उतर कर गायब हो सकता है? क्या कोई मुसाफिर ऐसा कर सकता है? आप यकीनन सोच रहे होंगे कि ये क्या बेवकूफ़ी की बात है, ऐसा तो हो नहीं सकता। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। ऐसा कहाँ हो सकता है कि चलते हुए जहाज़ में से कोई शख्स उतर कर गायब हो जाए और फिर वो कभी मिले ही ना। लेकिन तारीख़ के औराक इस तरह के वाक़यात भरे पड़े हैं, और इस तरह की जो कहानियाँ हैं वो मौजूद हैं। कुछ तो होती हैं कि फ़िक्शन होता है, उसमें जो है वो अफ़सानवी चीज़ें दाख़िल की जाती हैं, झूठी कहानी होती है। लेकिन जो वाक़या आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो सच्चा वाक़या है, और एक ऐसे शख़्स का वाक़या है जो चलते हुए जहाज़ में से उतर कर गायब हो गया और आज तक नहीं मिल सका। जब इस कहानी के किरदार, उनके नाम आपके सामने आएंगे और ये वाक़या आप सुनेंगे और इसके बाद इस पे रिसर्च करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि ये वाक़या सच्चा वाक़या है। हुआ कुछ यूँ कि 1971 में एक पुरस्कार शख्स पोर्टलैंड के एयरपोर्ट से सिएटल की जानिब जाने वाले जहाज़ में सवार हुआ, मुसाफिर जहाज़ में सवार हुआ। अ, इस बोइंग जहाज़ में गो के कम मुसाफिर थे, लेकिन ये मुसाफिर बरदार जहाज़ था और इसमें मुसाफिर मौजूद थे। वो शख्स इसमें सवार हुआ और सवार होने के बाद अपनी अंदर जाके जब नशिस्त पर बैठ गया, और ज़ाहिर आप जानते हैं कि जहाज़ में बैठने के बाद नशिस्तों पर सेट होने में मुसाफिरों को कुछ देर लगती है, सामान सेट करने में। जब ये सब कुछ हो गया, मुसाफिर अपनी नशिस्तों पर बैठ गए, सामान भी सेट हो गया और जहाज़ ने उड़ान भर ली और फ़ज़ा में जो है वो उड़ने लगा, तो इस शख्स जिसका नाम कूपर था, क्योंकि इसकी जो इसने टिकट ली थी उस टिकट पर डान भी कूपर था, लिहाजा इसको कूपर कहा गया। इस पुरस्कार शख्स ने फ़्लाइट अटेंडेंट को बुलाया और उसके हाथ में एक चिट थमा दी। उसको कहा कि इस चिट को पढ़ो। फ़्लाइट अटेंडेंट ने वो चिट खोलकर जब पढ़ी तो उसके चेहरे पर खौफ के असरात नुमायाँ हो गए, और उसको बहुत हैरत हुई। उसने जब उसकी जानिब पलट कर देखा तो कूपर ने फ़्लाइट अटेंडेंट को कहा कि ये चिट गौर से पढ़ो और इस पर अमल करो। उस चिट पर लिखा था कि मेरे ब्रीफ केस में बम मौजूद है और जो डिमांड्स मैं कर रहा हूँ वो डिमांड्स पूरी की जाएँ। उस पुरस्कार शख्स यानी कूपर के पास एक ब्रीफ केस भी मौजूद था। फ़्लाइट अटेंडेंट ने फ़ौरन जब उस जानिब नज़र डाली तो उसको पता चल गया कि इसके पास ब्रीफ केस मौजूद है और इसमें बम मौजूद हो सकता है। ये बात जो है फ़्लाइट अटेंडेंट ने ज़ाहिर है कि आगे कॉकपिट तक पहुंचाई, और उसके बाद जो ज़मीनी हुक्काम थे उन तक ये बात पहुंचाई गई और कहा गया कि एक शख्स यहाँ पर है जहाज़ में और वो ये मुतालबा कर रहा है। उसने कहा मेरे ब्रीफ केस में बम है, और उसको $200,000 चाहिए, यानी $2 लाख, और साथ में 4 पैराशूट्स चाहिए उसको। तो एक खलबली मच गई, और जिस तरह आपको पता है कि हाई जैकिंग जब होती है तो पूरे मुल्क में क्या पूरी दुनिया में ख़बर फैलती है, और फिर हाई जैकर्स की डिमांड सामने आती हैं और फिर लोग तरह तरह की कयास आराइयाँ करने लगते हैं। तो हुकूमत ने जो इंतज़ामात शुरू कर दिए, क्योंकि कोई भी हुकूमत ये नहीं चाहती, कोई भी मुल्क ये नहीं चाहता कि हाई जैकिंग के दौरान जो वाक़यात होते हैं उसमें लोग मारे जाते हैं, बहुत ही खूनी वाक़यात होते हैं। कभी भी आज तक कोई हाई जैकिंग का वाक़या ऐसा नहीं हुआ जो कि पुरअमन तरीके से हल किया गया हो, बहुत ही कम ऐसे वाक़यात हैं। बेशतर में जो है बहुत दिन तक चलता है और बहुत ज़्यादा जो इंसानी जानें भी जाती हैं। तो इस तरह के उससे बचने के लिए हुकाम ने ये सोचा कि इसकी डिमांड्स जो है पूरी कर दी जाए, और फिर देखते हैं कि ये क्या चाहता है या क्या करना चाहता है, उसके बाद उसको पकड़ लेंगे। लेकिन बहरहाल वो जो पैसा था वो इकट्ठा किया गया और उसको कहा गया कि हाँ ये पैसा इकट्ठा कर लिया गया है और तुम्हारी डिमांड्स पूरी कर दी जाएंगी जहाज़ लैंड होने पर। उस दौरान क्योंकि बहुत देर लगी ये फ़ैसला करने में और अमाउंट इकट्ठा करने में, और उसके बाद जो है ये तमाम सोच विचार में, बातचीत में, तकरीबन 2.5 से 3 घंटे वो जहाज़ हवा में उड़ान भरता रहा, और लोग मुसाफिर जब परेशान हुए तो उनको बताया गया कि कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, इस वजह से देर हो रही है। जब वो जहाज़ लैंड किया उस शहर में, और उस जो हुक्काम जो थे उन्होंने वो पैसा और वो जो चीज़ें थी वो कहा कि भाई ये कूपर तक पहुंचा दी जाएं। जब वो तमाम उसके मुतालबात पूरे हो गए, उस तक पहुंच गई, तो उसने कहा कि अब इस जहाज़ के अंदर जो मुसाफिर हैं उन सबको जाने दिया जाए। उसने उन तमाम मुसाफिरों को जाने दिया। खुशी तो फैली वहाँ पर हुक्काम के बीच की, ये तो बहुत अच्छा हुआ कि जो मुसाफिर थे उनकी जानें बच गईं। लेकिन उसके बाद एक और हैरानी की बात ये हुई कि उसने कहा कि अब इस जहाज़ को दोबारा से उड़ाओ, क्योंकि उस दौरान उसने जहाज़ की रीफ्यूलिंग भी करवा ली थी। लिहाजा उस हवाई जहाज़ को दोबारा से पायलट्स ने उड़ा दिया, यानी वो दोबारा से जो है टेक ऑफ कर गया। लेकिन उससे पहले 6 अमले के अफराद थे, 6 में से 2 को उसने और उतार दी, यानी सिर्फ 4 अमले के लोग और एक वो पुरस्कार शख्स उस जहाज़ में रह गए।
یہ جہاز جو ہے جب چل پڑا تو کچھ دیر کے بعد اس پراسرار شخص نے جو پائلٹس تھے، جو کاکپٹ میں جو لوگ جو عملے کے افراد اس کے پاس موجود تھے، اس نے اس کو کہا کہ تم لوگ بھی کاکپٹ میں چلے جاؤ. لہٰذا وہ لوگ بھی وہاں سے چلے گئے اور وہ اکیلا رہ گیا. تو اس نے جہاز کی جو ریئر سٹیئر ہوتی ہیں وہاں سے وہ والا دروازہ کھولا اور وہاں سے سیڑھیوں کے ذریعے اتر کر شدید طوفان و بارہ میں چلتے ہوئے اڑتے ہوئے جہاز سے نکل بھاگا. یعنی یہ کہ ظاہر ہے اس کے پاس پیراشوٹ موجود تھے تو اس نے پیراشوٹ استعمال کیا ہوگا اور وہاں سے پیراشوٹ کے ذریعے جو ہے وہ نکل گیا. اب آپ کہیں گے کہ یہ جہاز میں سے کیسے نکل سکتا ہے، ایسا تو پاسبل نہیں ہے. تو اس میں بھی ایک اور سٹوری موجود ہے، وہ میں آپ کو بتاتی چلوں، آپ کو اس سے اندازہ ہوگا. اس وقت جو بوئنگ تھا اس میں ریئر سٹیئر ہوا کرتی تھی ٹیل کے نیچے، جو پلین کی ٹیل ہوتی ہے، اور وہ اس لیے ہوتی تھی کہ اگر جہاز دور کھڑا ہے اور ریمپ کا جو ہے وہ بہت زیادہ فاصلہ ہے تو جو کرو ہے وہ چل کے ان سٹیئر سے بھی اوپر چلا جاتا تھا. لیکن اس میں لوپ ہول یہ تھا کہ اس وقت وہ جو سٹیئرز تھیں وہ اڑان کے دوران یعنی چلتے ہوئے جہاز میں بھی وہ دروازہ کھول کر ان پر اترا جا سکتا تھا. اس وقت یہ سسٹم موجود تھا. لہٰذا اس انسان کو یقینی طور پر پوری تیاری کے ساتھ آیا تھا، اس کے پاس پوری نالج تھی، پوری انفارمیشن تھی. تو اس نے وہ راستہ اختیار کیا اور اس نے ریئر سٹیئر سے نکل وہ دروازہ کھولا اور ان سیڑھیوں سے ہوتا ہوا وہ فضا میں غائب ہو گیا. اس کے بعد تقریباً 8 سال تک انویسٹیگیشن ہوتی رہی اس شخص کو پکڑنے کی، لیکن اس شخص کو پکڑا نہیں جا سکا. تقریباً 800 افراد کی تلاشی لی گئی، فنگر پرنٹس لیے گئے، تمام پورے ملک میں، شہروں میں، الگ الگ ہر جگہ ایف بی آئی نے، ایف آئی اے نے ہر جگہ انویسٹیگیشن کی. جو ایویشن اتھارٹیز ہیں ان کی جانب سے جو ہر ممکن کوشش کی گئی کہ اس شخص کو پکڑا جا سکے، لیکن وہ شخص نہیں پکڑا گیا. لیکن یہ کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوئی، کیونکہ 1980 میں ایک 8 سال کے بچے کو کولمبیا ریور کے پاس تقریباً $3,820 کے نوٹس، جو $20 نوٹ جو ہوتے ہیں وہ $3,800 ملے. گلے سڑے وہ تھے، یعنی خستہ حالت میں تھے. جب یہ بات اس کے ماں باپ تک پہنچی تو اس کے ماں باپ نے یہ جو ہے بات پولیس تک پہنچائی. پولیس نے جب اس کی انویسٹیگیشن کی تو پتہ یہ چلا کہ ان نوٹوں پر جو سیریل نمبرز ہیں وہ وہی سیریل نمبر تھے جو کہ کوپر کو دیے گئے نوٹوں پر تھے. لہٰذا یہ معاملہ دوبارہ سے کھل گیا. انویسٹیگیشنز دوبارہ سے سٹارٹ کی گئیں، ایک مرتبہ پھر پوری کوشش کی گئی، لیکن کوئی سراغ نہیں مل سکا. 1980 میں جو بچے نے وہ جس کو وہ ملے تھے، اس کے بعد اس نے جب وہ بچہ کچھ سالوں کے بعد بڑا ہوا تو اس نے وہی نوٹ، اس میں سے کچھ نوٹ $37,000 میں آکشن کیے. $37,000 میں اس نے اس میں سے کچھ جو ڈالرز تھے ان کو نیلام کیا اور ظاہر ہے کہ بہت رقم کمائی. کیونکہ وہ اس وقت تک واقعہ جو ہے وہ ایک بہت اہم واقعہ بن چکا تھا. اور 2008 کی بات ہے، 2008 میں اس لڑکے نے وہ نیلامی کی اور $37,000 میں اس میں سے کچھ نوٹ نیلام کیے. 2016 میں 2016 میں یہ کیس مکمل طور پر بند کر دیا گیا اور تمام انویسٹیگیشن ایجنسیز نے کہہ دیا کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ اس کے بعد بھی بہت ڈھونڈا گیا لیکن تو بس اس کو بند کر دیا جائے. لیکن اس کے بعد ایک اہم بات اس سے جڑی ہوئی ہے اور وہ یہ ہے کہ وہ جو ریئر سٹیئرز جو بوئنگ میں ہوتی تھیں ان میں ایک تبدیلی جو ہے وہ یہ کی گئی کہ اس کے بعد اس کو چینج کر دیا گیا. یعنی اس میں کچھ ایسا ٹیکنیکل ایکوپمنٹ جو ہے کے ذریعے اس میں جو دوران پرواز دروازہ کھول کر اترنے والی چیز تھی اس کو ختم کر دیا گیا. اب وہ بوئنگ میں وہ سسٹم نہیں ہے. یہ ایک اتنی بڑی جو تبدیلی کی گئی اس کو کوپر لومز کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اس کا نام جو ہے انہوں نے کوپر کے نام پر ہی رکھ دیا. تو ڈی بی کوپر کو آپ کہیں پر بھی سرچ کریں گے تو آپ کو یہ سٹوری جو ہے ملے گی، اس سے جڑے ہوئے اور بہت سے ایلیمنٹس، بہت تفصیلات ملیں گی کچھ. لیکن یہ بہت ہی حیران کن واقعہ، کیونکہ آج تک دنیا میں ہائی جیکنگ کا کوئی بھی واقعہ ایسا نہیں ہوا کہ جس میں کوئی شخص اس طریقے سے چلتے ہوئے جہاز میں سے غائب ہو جائے. لیکن ایسا ہوا. یہ بہت دلچسپ واقعہ ہے. اس میں اس شخص کی انفارمیشن، نالج، چالاکی، اس سب کا عمل دخل موجود ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا یا اس نے کوئی کسی کو مارا نہیں ہائی جیکنگ میں، ورنہ اس سے تو اس کو جرم تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن کیونکہ وہ کبھی ملا نہیں تو یہ اور مزید جو ہے پراسرار ہو گیا یہ واقعہ. لیکن کیونکہ بہت دلچسپ یہ کہانی تھی تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ سے شیئر کی جائے.